Morning with Farah. वेलकम बैक. आज वर्ल्ड थिएटर डे है, तो आज हमने इनवाइट किया हुआ है बहुत सारे ऐसे लोगों को जो थिएटर के साथ मुंसलिक हैं, और आप उनको जाएं अगर देखने के लिए तो आप देखते हैं कुछ पैरेलल थिएटिंग में काम करते हैं, और कुछ लोग जो हैं जो स्टेज जो स्टेज नहीं अब मैं क्या कहूँ ना, मुझे लफ्ज़ थिएटर करते हैं. नहीं, हम करते थिएटर, हम थिएटर करते हैं, प्रॉपर थिएटर करते हैं और अच्छा थिएटर करते हैं. सनी बहुत अच्छा लिखता भी है, डायरेक्टर भी बहुत अच्छा है. और मुझे इत्तेफाक है कि मुझे इस बंदे ने, मैं कॉमेडी करता था, इसने मुझे संजीदा रोल भी करवाया और मैंने किया और बड़े अप्रिशिएट हुए. संजीदा प्लेस देखने के लिए कितने लोग आते हैं, और ये जो आपकी जैसे टिकट और फिर जब जिसे कहते हैं वो फिर क्या होता है इसका मामला? फिजा प्लेस देखें जी, ये बहुत शदीद अनप्रडिक्टेबल सी ऑडियंसेस होती हैं जो थिएटर की होती हैं. संजीदा प्लेस देखने वाले हॉल्स में भरे हुए भी होते हैं कभी कभार, और कभी कभार बिल्कुल भी नहीं होते. और हम सिर्फ संजीदा प्लेस नहीं करते हैं, हम कॉमेडीज़ भी करते हैं. मगर ये कि आप कभी पहले से ये नहीं कह सकते कि कौन सा प्ले जो है कितने लोगों को अट्रैक्ट करेगा और कितने लोग आएंगे. इसमें बहुत सारे फैक्टर्स यकीनन प्ले करते हैं, स्पेशली इस्लामाबाद जैसे शहर में. मगर हमारे संजीदा प्लेस में हमारे पास ओवरफ्लोइंग हाउसेस भी रहे हैं, और कभी कभार जो है वो 100 लोग जमा करना भी मुश्किल हो जाता है. एंड इट्स द सेम फॉर कॉमेडी. आपको नहीं लगता है कि इसकी वजह शायद टॉपिक्स हो, या आपके ख्याल में क्या रीजंस हैं कि जिसकी वजह से हमने 2005 में एक बूम देखा, हमें लग रहा था कि एक बड़ा फ्लरिशिंग आगे करियर या फिर अपॉर्चुनिटीज, और अब एकदम से हमने देखा फिर कि वो तो खैर उसकी वजह तो पैसे है, राइट. जो एकदम से बूम आया था, मेरे ख्याल में बहुत सारे लोगों को ये लगा था कि इस थिएटर से बहुत सारे पैसे भी बन सकते हैं. वो जब उन्होंने ये देखा कि जी थिएटर से पैसे वैसे नहीं बन रहे हैं, तो हम जैसे कुछ पागल रह गए जो कर रहे हैं अब तक. बाकी सब जो हैं या तो वो टीवी का रुख किया उन्होंने या फिल्मों का रुख किया, कराची शिफ्ट हो गए, मतलब यहाँ से निकल गए वो लोग. उन्होंने फिर और ज़रिए ढूंढे अपने आर्ट को, वो और जगह ले गए थिएटर से हटा के. तो वो बूम ख़त्म होने की वजह तो 100% ये है कि कहाँ तक आप कमर्शियल स्पॉन्सर्स ढूंढेंगे, कहाँ तक, जब तक आपके बॉक्स ऑफिस पर टिकट बिक कर और एक्टर की जेब में कुछ नहीं जा रहा, जब तक थिएटर जो है वो एज एन आर्ट फॉर्म फ्लरिश नहीं करेगा, राइट. जब तक, या फिर आपके पास स्टेट सपोर्ट ना हो पीछे से. सारी दुनिया में स्टेट सपोर्टेड होता है थिएटर. थिएटर क्या, सारे आर्ट्स जो हैं वो कहीं ना कहीं से आपके पास ग्रांट्स और स्टाइपेंड पीछे से आ रहे होते हैं स्टेट से, तो आप अपना काम जारी रखते हैं, और बॉक्स ऑफिस सेल्स जो हैं वो उसको उसमें इजाफा करते हैं बेसिकली. जब तक ये स्ट्रक्चर और सेटअप नहीं है, जब तक थिएटर जैसी चीज़ जो है वो पूरी तरह फ्लरिश नहीं करेगी. क्या चीज़ माने हैं इसमें सफ़ीर? आपका क्या ख्याल है? आप इस सारी सूरत हाल को आप कैसे देखते हैं, किस पर्सपेक्टिव से देखते हैं? हमारे यहाँ स्टेट का जो पॉलिसी है, बल्कि ये कहना चाहिए कि पॉलिसी है ही नहीं. कि कोई डायरेक्शन होती है, नहीं है. हाँ, पॉलिसी नहीं है. ये सिर्फ थिएटर के लिए तो नहीं है, ये तो पूरी इंडस्ट्री के लिए है कि एक इंडस्ट्री ही नहीं है आज तक. सबका यही हाल है. तो संजीदा थिएटर के हवाले से मुझे थोड़ा सा ये भी लगता है कि हमारी स्टेट में ख़ास तौर पे, चूँकि अगर आप देखें चीज़ें हो भी रही हैं, आप पाबंदियाँ भी लगती हैं और तरह तरह की चीज़ें होती हैं, उस सारे को जब मैं बहुत गौर से देखता हूँ तो मुझे ये नज़र आता है कि जहाँ कहीं कोई सोचने समझने वाली बात हो रही होती है ना, पाबंदी उस पे असल में लगती है. डांस पे शोर वोर मचेगा, शायद पाबंदी लगेगी, 2 महीने बाद वो फिर हो रहा होगा. लेकिन जहाँ कहीं कोई ऐसी चीज़ हो रही है कि जो दूसरे को सोचने पे मजबूर कर रही है, और संजीदा थिएटर का तो यही काम है ना कि वो माशरे में जो मसाइल हैं उन पे कोई नया एंगल से वो आपको दिखाए, कुछ थोड़ा सोचने पे मजबूर करे. तो वो एक अनरिटन या अनअनाउंस्ड किस्म की स्टेट पॉलिसी नज़र आती है कि सोचना समझने वाला बंदा जो है ना वो नहीं पैदा करना है. ठीक है. सो कॉमेडी या इस तरह की चीज़ें कि जिसमें सोचने समझने का कोई एलिमेंट नहीं है, बस आओ कुछ जुमला सुनो, ज़ोर से कहका लगाओ और उठ के चले जाओ. अच्छा, वैसे सफ़ीर कॉमेडी भी जो इसे कहते हैं तंज़ुम मिज़ाह, ये भी एक बहुत बड़ा आर्ट फॉर्म है कि वो भी, और उसमें फिर सेटायर में आप चले जाएं तो इसके थ्रू भी बहुत सारा काम किया गया. खासतौर पे फारूक कैसर साहब जो करते थे वो तो सारा ही सेटायर, और इनफैक्ट सभी लोगों ने, मैं एक डिबेट और डायलॉग सुन रही थी जो कि उन्होंने किया था, अहमद कमाल साहब बैठे हुए थे और दूसरी तरफ खालिद अब्बास डार साहब को बिठाया हुआ था, तो उन्होंने अपने अपने आर्ग्यूमेंट्स दे रहे थे, क्योंकि अहमद कमाल साहब उस अपने रिवायती थिएटर की हामी थे और इधर ये जुगत
के वो रिप्रेजेंट कर रहे थे, खालिद अब्बास डार साहब। तो जिस तरह की अभी बातें हो रही हैं इससे ज़्यादा ओपन एंड लाउड गुफ्तगू वहाँ पे हो रही थी। तो ये मुझे बताइए कि ये जो तंज़ो मिज़ाह वर्सेस जुगत, आप लोग हाँ, सफीर का आई थिंक जुगत से मतलब था कॉमेडी। जब अच्छा मैं बताऊं, जो जुगत है ना, हमने इसको पता नहीं वो अब जो हो रहा है ना, ये जुगत नहीं हो रही, ये गंद हो रहा है। जुगत तो बहुत अच्छी चीज है, विटी होता है। पंजाबी अदब में जुगत पढ़ाई जाती है बाकायदा, मैंने देखा वो पढ़ाई जाती है जुगत। और जुगत तो करते हैं अनवर मकसूद, जुगत तो करते हैं फारूक कैसर साहब। ये जुगत बहुत अच्छी चीज है, बजाय इसके हमने जुगत को गंद कह दिया। गंद और चीज है, जुगत और चीज है। ये कॉमेडी है और ये होना चाहिए। कॉलिंग नेम्स, किसी को कहना तुम्हारा मुंह इस जैसा है तो तुम्हारा मुंह उस जैसा है, तो तुम्हारा तो नाक इस जैसा है तो तुम्हारा तो जो मैंने जो आंखें उस जैसी हैं। जो मैंने बीए के अदब में पढ़ी है ना, वो जो उसमें लिखा है, जो पंजाबी का जब अदब है उसमें पढ़ी है, उसमें अपने यही लिखा हुआ है कि अपना तुम तो ऐसे बैठे हो जैसे बेरंग, एक दौर था बेरंग लिफाफा होता था बगैर उसके ना, कहते ऐसे बैठे बेरंग लिफाफे की तरह बैठे हो, यानी कि तुम्हारा कोई एक्सप्रेशन ही नहीं है। तो ये जुगत इस तरह के, ये मुंह पे आके उसको और बिगाड़ दिया कि शक्ल बिगाड़ दी है, वरना ये कॉमेडी एक होती है। अच्छा, लेकिन पॉपुलैरिटी एक आजकल पूरी दुनिया में पॉपुलिज्म वर्सेस जो भी आपका प्रिंसिपल स्टैंड होता है, वो एक बहुत बड़ी डिबेट है कि एक वो चीज़ है जिसको आप समझते हैं कि ये सही है, ये होना चाहिए, एक वो है जो पब्लिक रेटिंग्स या वोटिंग्स या सब चीज़ें आपको बता रही होती हैं कि नहीं ये नहीं, हमें तो ये चाहिए है। सो अब उसकी जब बात करें तो आदिल आप मुझे बताइए कि हम जितने मर्जी बात कर लें कि संजीदा, क्या हमारी ऑडियंस, क्या हमारे व्यूअर्स, स्टेट को छोड़ दें, क्या व्यूअर्स मेंटली प्रिपेयर हैं कि वो देख सकें चीज़ों को या उनको टेकअप कर सकें? हमारे जो सोशल मीडिया ट्रेंड्स हैं, हमारे जो सारे हालात हैं, वो कुछ और बताते हैं हमें। आई थिंक ये बड़ी अच्छी गुफ्तगू हो रही है। एक तो हमें मेरे ख्याल में ये जो मोनोपली हम कहते हैं कि थिएटर क्या है, आर्ट क्या है, हमको इन डिफिनीशन से भी अब थोड़ा आगे सोचना चाहिए, क्योंकि पब्लिक जो है वो सोचती है हम सब उस पब्लिक का हिस्सा हैं, तो हमें अपनी डेफिनेशंस में कैद रहना जो है। अब एक बंदा थिएटर कर रहा है, एक परफॉर्मर, एक जगह और एक उसको सुनने देखने वाला, मेरे ख्याल में ये भी थिएटर की एक डेफिनेशन हो सकती है। दूसरी बात यह है कि एक टेक्नोलॉजी जो है उसका एक बहुत ज़्यादा एक बूम आया है 20-30 सालों में, तो इंटरनेट और ये सब चीज़ें, तो उसके साथ आपके बिहेवियर जो ट्रेंड्स हैं वो भी मॉडिफाई हो रहे हैं, चेंज हो रहे हैं, तो उसको भी आपने देखना होगा कि उसके साथ आप एडजस्ट कर सकते हैं। अब संजीदा थिएटर जो है वो ज़रूरी नहीं कि वो बिल्कुल सीरियस ट्रेजिक जो ग्रीक ड्रामा होता था, कॉमेडी कुड ऑल्सो बी, सटायर जो है वो भी संजीदगी को वो कर सकता है। तो इस पे हमें, मेरे ख्याल में एक अहम जिम्मेदारी स्टेट और अथॉरिटीज़ की तो हम बात करते हैं, राइटर्स पे भी बहुत जिम्मेदारी आती है। हम इस काम में हैं तो अपनी मर्जी से हैं, हमारे कुछ मसाइल हैं या कुछ हम एक्सप्रेस करना चाहते हैं, तो हमें इस पे गौर करना चाहिए कि हम कितने एक्सपेरिमेंटल हो सकते हैं। जैसे ग्रीक ट्रेडिशनल थिएटर था तो उसमें कितनी चेंज आ चुकी है। लंदन में ठीक है उनके पास रिसोर्सेज मुख्तलिफ हैं, लेकिन रिसोर्सेज का ना होना भी शायद आपको एक तरह की आज़ादी दे दे और आप उस आज़ादी को इस्तेमाल करके कुछ चीज़ें कर लें। ये आपने बड़ी अच्छी बात की। और सफ़ीर, ये मैंने देखा कि जब बूम भी आए तब भी ग्रीक ड्रामा एंड सोफोक्लिस, और हम उसमें से पीरियड उसमें से निकल ही नहीं रहे थे हम, मतलब, और सारा यूरोपियन थॉट के ऊपर हम काम कर रहे थे। हमारा जो अपना लोकल इंडिजिनस थॉट, वर्ड या टॉपिक्स या आइडियाज़, हम उन चीज़ों की तरफ गए ही नहीं, जिसकी वजह से हमने जो लोकल ऑडियंस है उसको उस तरह से ग्रिप ही नहीं किया इस संजीदा थिएटर ने। इसमें ये 2-3 बातें, एक तो इन्होंने बड़ी अहम बात की तरफ तवज्जो दिलाई, और आप जिस मसले की बात करी ना कि हम फिर वापस ग्रीस पहुंच जाते हैं या उस तरह की चीज़ों की तरफ, उसकी एक वजह ये है कि हमारे पास राइटर्स नहीं हैं, ख़ास तौर पर थिएटर के राइटर्स, जिनको ये समझ भी हो कि थिएटर को, मसलन मुझे बुलाया जाता है जजेस के तौर पे यूनिवर्सिटियों में ना, जब यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स थिएटर फेस्टिवल्स करते हैं, अब उसमें मैं देखता हूँ कि वो 5 मिनट में उन्होंने कुछ 13 सीन चेंज कर दिए हैं। तो मुझे ये समझ आती है कि ये आप वो है जो टीवी देखी है, जिन्होंने फिल्म देखा है, ठीक है, वो स्टेज कर रहे हैं, उनको ये आइडिया नहीं है कि स्टेज पे सीन इतनी तेजी से चेंज नहीं होता है। टीवी पे आपके पास कैमरा है, आप कट कर सकते हैं। स्टेज पे जब आप इतनी बार सेट बदलते हैं, चीज़ें बदलते हैं, बार बार बीच में रुकता है ड्रामा, ठीक है, तो ड्रामे की कंटिन्यूटी भी ख़राब होती है। तो उनको बेसिकली वो आइडिया ही नहीं है कि स्टेज के लिए लिखना जो है वो एक बिल्कुल मुख्तलिफ काम है टीवी और फिल्म के लिए लिखने से। सो एक मसला जो है वो ये वाला है कि हमें अच्छे राइटर्स चाहिए जो थिएटर के लिए लिखना जानते हों,
تھیٹر کے لیے لکھنے کی ایک خاص ریکوائرمنٹ ہے. اچھا دوسری جو آپ بات کر رہی تھیں پاپولیرٹی کی اور اس کی، تو میں ذاتی طور پہ اس پہ بہت پریشان نہیں ہوتا. میرا ذاتی خیال یہ ہے کہ یہ ہمیشہ سے رہا ہے کہ ایک ماسز کا آرٹ ہوتا ہے جسے آپ فوک آرٹ کہتے ہیں یا کوئی بھی آپ اسے نام دے لیں، اور ایک اور آرٹ خواص کا ایک آرٹ ہوتا ہے، اور یہ تقسیم شروع سے چلتی آ رہی ہے. جو آپ نے ویسٹرن اس کو کہا ہے نا کہ ہم ہمیشہ جو ہے اس طرف کیوں نکل جاتے ہیں، اس کی تو ایک بہت بڑی وجہ ہے، اور وہ یہ کہ ہمارے جو ٹریڈیشنل آرٹ فارمز ہیں ان کو تو بہت ڈیلیبریٹلی ہم نے ختم کیا ہے نا یہاں. وہ سب کانٹیننٹ سے جو منسلک ہوتی تھیں وہ تو پری پاکستان کی ہسٹری تھی. جب سے پاکستان بنا ہے جب سے ہم نے اپنی ہسٹری ری رائٹ کی ہے، جس میں ہم نے وہ ٹریڈیشنل آرٹ فارمز جو ہیں وہ سب ہٹا دی جیسے کہ، اور وہاں سے ایک وائڈ کریٹ کر دیا ہم نے. اب اگر دیکھا جائے تو جو سب کانٹیننٹ ہوتا تھا اس کے تو اپنے تھیٹر ٹریڈیشنز بہت ہیں، مگر کیونکہ وہ منسلک تھے عام طور پہ جو یہاں کے لوکل مذہب تھے ان کے ساتھ اکثر، تو وہ ہم نے جو ہے ریجیکٹ کیے، اور وہ جب ہم نے ریجیکٹ کیے تو ایک وائڈ کریٹ ہو گیا. جب وائڈ کریٹ ہوا تو ہم کس کو دیکھتے ہیں؟ ہم اپنے ماسٹرز کو دیکھتے ہیں جنہوں نے ہمارے اوپر حکومت کی. وہ سارے ویسٹرن ٹریڈیشنز، اس میں بہت سارا تعلق ظاہر ہے جو کولونیل دور رہا ہے اس کا بھی ہے، کیونکہ ہماری ساری جو ایجوکیشن ہے وہ کیونکہ انگریزوں کے سٹائل سے اب ہوتی تھی، تو انہوں نے جو ہمیں پڑھایا ہم نے وہ سیکھ لیا، اور ہم اپنے جو روٹس تھے ان سے دور ہوتے چلے گئے، اور جو انگریزوں کے روٹس ہیں. لیکن اب اس کا حل کیا ہے؟ یہ اب اس کا کیا یہ اس کا حل یہ ہے کہ آئی تھنک اب تھوڑا سا ری تھنک کرنے کی ضرورت ہے، تھوڑا سا اپنے جو ان لرن کرنے کی ضرورت ہے کچھ چیزوں کو، اور پھر ری لرن کرنے کی ضرورت ہے. مجھے لگتا ہے کہ تھیٹر میں ہمیں یہ ڈویژن بہت ایکسٹریم نظر آتی ہے. ایک بالکل گراس روٹ میسز میں بھی وہ لوگ جو کہ ان کے لیول پہ ہم انٹرٹینمنٹ لے کے آ رہے ہوتے ہیں، اور ایک ہم بالکل چلے جاتے ہیں ان لوگوں کے لیول پہ کہ جو انگریزی بولتے ہیں، انگریزی میں ہی سمجھتے ہیں، جو ان کا اس ملک سے اور اس کے کلچر اور ٹریڈیشن سے تعلق ہے. جو درمیان کا ایک بہت بڑی کلاس ہے، مڈل کلاس، جو بڑی تیزی سے روڈ اور ختم ہو رہی ہے، لیکن اس کی ریپرزنٹیشن ہمیں تھیٹر پہ دکھائی نہیں دیتی. وہ ہمارے یہاں ملے گی آپ کو. اس سلسلے میں ہمارے ہمسایہ ملک نے بڑا کام کیا. میں 2 ڈرامے وہاں پہ کر کے بھی آیا ہوں. میں یہ چیز نوٹ کرتا رہا کہ چاہے وہ نچلے سطح کے لوگ ہیں چاہے وہ اپر لیول کے لوگ ہیں، وہ سیم ڈرامہ دیکھتے ہیں. رائٹ، ٹھیک ہے. وہ ایک ہی سٹوری، وہ ان کو یہ نہیں ہے کہ ہمارے ٹائپ کرنی ہے، ایسا نہیں ہے. وہ دیکھتے ہیں، انہوں نے ایجوکیٹ کیا ہوا اپنی پبلک کو، ہم نے نہیں کیا. اب دیکھیں، اب جیسے سہیل صاحب جس ڈگر پہ چل رہے تھے اور وہ چل رہے، تو وہ انہوں نے لاہور کی جو آڈینس کو، سلجھی ہوئی آڈینس کو پتہ لگ گیا تھا، اور وہ سلجھے ہوئے عام نچلی سطح سے بھی تھے. ٹھیک ہے، ان کو بھی پتا تھا اچھا ڈرامہ دیکھنا ہے سہیل احمد صاحب کا ڈرامہ جا کر دیکھیں. ٹھیک ہے، وہ ایجوکیٹ کرتے تھے نا. وہاں پر وہ ڈانس نہیں ہوتا تھا، وہاں پہ ولگیرٹی نہیں ہوتی تھی، وہاں پہ وہ ایک سٹوری ہوتی تھی، ان کو ایک کہانی ملتی تھی. تو ہم نے سب سے زیادہ جو ہمارے اوپر ایک بہت بڑی ذمہ داری آتی تھی آرٹسٹ کے اوپر، ہم نے نہ خود ایجوکیٹ ہوئے نہ اپنی پبلک کو ایجوکیٹ کیا. ٹھیک ہے، ٹھیک ہے. یہ ہم بہت بڑا مار بھی کھا رہے ہیں اس سلسلے میں. اب وہ میں معذرت کے ساتھ، پتہ نہیں مجھے ورڈ یوز کرنا چاہیے کہ جو سوچ چلے گی عام آدمی کی نا، وہ اس سطح سے بھی نیچے چلے گی. کنجر خانہ کہنا چاہ رہے ہیں؟ نہیں، حیوانیت کی طرف چلا گیا. ابھی آپ جا کے دیکھیں، جس کو ہم کہتے ہیں جی کہ یہ تھیٹر ڈرامہ ہے، تو ایسا نہیں. ابھی آپ پرائیویٹ تھیٹر میں جا کے دیکھیں، آپ ان جو پبلک میں بیٹھا ہوا بندہ ہے نا، اس کو آپ، میں فیس ریڈنگ کرتا ہوتا ہوں ان کی کہ اس وقت یہ کیا کر رہا ہے، کیا سوچ رہا ہوگا. میں اگر وہ سوچ پریزنٹ کر دیں ہم لوگ تو نہیں، وی کین انڈرسٹینڈ. جو آرٹ فارم ہے وہ ہمیشہ ریفلیکٹ کر رہی ہوتی ہے نا اسی سوچ کو، کہ جو سوچ جس سوچ کے ساتھ بنایا جائے گا اسی سوچ کے ساتھ اسے دیکھا جائے گا. ڈیفینیٹلی جس سوچ کے ساتھ چیز پریزنٹ کی جائے گی اسی مائنڈ سیٹ کے ساتھ اس کو جو ہے وہ ایکسیپٹ کیا جائے گا. وہ گا. سنی جو کہہ رہے ہیں نا، وہ آج کی آڈینس کہہ رہے ہیں. اصل میں نا ہم نے ہال میں سے فیملیز بھگا دی اپنے وہ اس بیہیویئر کی وجہ سے، مجرے اور یہ گندی بات، فیملیز بھاگ گئی. ہال میں تماش بین آ گیا، تو وہ تماش بین تو ویسے ہی دیکھے گا، وہ تو دیکھیں جو. اچھا، اب یہ جو تماش بینی ہے یہ تو آلموسٹ فطرت میں ہے. آئی مین ہم ٹک ٹاک پہ چلے جائیں یا ہم کسی بھی اور ایسے سوشل میڈیا پلیٹ فارم پہ چلے جائیں، تو جن چیزوں کو اپریسیشن ملتی ہے وہ سب وہ چیزیں ہیں جو کہ ہمیں لگتا ہے، ادروائز ہمیں لگتا ہے کہ دے آر ناٹ دیٹ کائنڈ آف تھنگس. اچھا، میں اس میں آپ کی صحیح بات، آپ ٹک ٹاک کی بات کرتی ہیں تو ٹک ٹاک چائنا میں بھی تو چل رہا ہے، وہاں پہ ایسی کیوں نہیں ہوتی چیزیں؟
کیونکہ وہاں کے لوگ اور طرح کے ہیں. یس ہم نے کیا ہے یہی تو ہم نے ایجوکیٹ کیا کیا ہے. فرا جو ہے نا کہتے ہیں کہ ایک بری فلم جو ہے نا وہ ہٹ ہو جائے وہ خطرناک ہے, ایک اچھی فلم فلاپ ہو جائے کوئی بات نہیں. وہ جو غلط چیزیں ہٹ ہو جاتی ہیں نا وہ نقصان دہ ہیں, تو یہ غلط چیزیں ہٹ ہو رہی ہیں نا. ابھی پرسوں کی بات, مجھے ایک آرٹسٹ ہیں, انہوں نے مجھے کہا جی کہ آپ ٹک ٹاک پہ ویڈیوز بناتے ہیں تو اس میں نا کچھ ایسی باتیں کریں, گالیاں دیا کریں, آپ ہٹ ہو جائیں گے. تو میں بڑا پریشان, میں نے اس پہ لکھا بھی پوسٹ, آپ نے شاید سعید بھائی نے دیکھی ہو, اس میں میں نے لکھا بھی کہ لوگ ہمیں کہتے ہیں کہ آپ کے کتنے فالوورز ہو چکے ہیں. یہ آج صرف آپ کا مزاج نہیں, آپ نیوز کا ٹاک شو اٹھا کے دیکھ لیں جس میں بات کی جائے گی اوے میں نے تمہیں کہا تھا کہ یہ کام ایسے نہیں ہوگا, اسی کو دیکھا جائے گا. جس میں آپ آرام سے بات کریں یا آپ تو کوشش کریں سمجھانے کی. وہ تو آج کل جو تھیٹر یا پرفارمنس ہے وہ تو ہر طرف چل رہی ہے. آپ کا نیوز میڈیا سے بڑی پرفارمنس تو کسی اور طرف سے آئی نہیں رہی ہوتی. تھرل, سسپینس, ایکشن, کامیڈی کا بھرپور امتزاج جو ہے وہ چل رہا ہوتا ہے. اس کی موجودگی میرا ایک جملہ خاصا مشہور ہوا تھا, کسی نے مجھے کہا کہ آپ ڈرامے کرتے ہیں, تو میں نے کہا تھا کہ ہم ان لوگوں میں سے ہیں جو بتا کے ڈرامے کرتے ہیں, آپ لوگ بغیر بتائے کرتے ہیں. تو وہ ٹاک شوز جو ہیں وہ بغیر بتائے ڈرامہ کرتے ہیں. ہاں بالکل, اس میں پورا. ایک اور پہلو جو میں دوستوں نے بھی بات کی ہے بڑی اچھی, کہ ایک یہ جو سارا کچھ شروع ہوا جن کی یہ دونوں دوست بات کر رہے ہیں, اس کے نتیجے میں اچھا جو ایک آڈینس تھی تھیٹر کی وہ کہیں ایک طرف ہٹ کے نا کونے میں بیٹھ گئی ہے. تو وہ کہاں گئی وہ آڈینس نے, کیا دیکھنا شروع کیا؟ میں بتاتا ہوں. اسلام آباد میں جو ہمارا گروپ ایک اسٹیبلشڈ گروپ ہے, ہماری ایک سرٹن آڈینس ہے, لوگوں کو پتہ ہے ہم کس طرح کے تھیٹر کرتے ہیں. لیکن کبھی کبھی ہمیں اسلام آباد سے باہر کہیں کام کرنے کا موقع ملتا ہے. تو میرے ساتھ 2 دفعہ ہوا کہ میں پشاور اپنا گروپ لے کے گیا اور ہم نے کچھ ایشوز پہ تھیٹر کیے. اچھا دونوں دفعہ, اب پہلی دفعہ ہم گئے میڈیکل یونیورسٹی ہے وہاں پہ ایک, وہاں پہ کسی نے ہمارے بارے میں ان کو کہا بھی ہوا تھا کافی زور دے کے کہ ان کا پلے وہاں کروائیں. لیکن وہاں گئے تو وہاں بالکل ایک عدم تعاون والی فضا تھی, جیسے کوئی چاہتا ہی نہیں کہ یہاں تھیٹر ہو نا. تو نہ کوئی ہمیں ویلکم کر رہا ہے, نہ کوئی کرنا کہاں پہ پرفارم ہے, جگہ کیا ہے, وہ دکھانے کو تیار نہیں ہے وہ ہال نا. اس طرح کی صورتحال تھی. تو کافی ہم نے پش کر کے 1-2 جگہ فون کر کے کہ یار اب ہم اسلام آباد سے ٹیم لے کے آ گئے ہیں تو اب کروائیں کچھ. وہ ڈسیبلٹی کے حوالے سے اور انکلوژن اور اس طرح کے مسائل پہ تھا. عادل بھی اس میں ایک رول کر رہا تھا. بالکل. تو بڑی مشکل سے ہمیں انہوں نے پھر مین ہال بھی انہوں نے کہا وہاں پہ پہلے پتہ نہیں کیا چل رہا ہے, وہ تو نہیں دیں گے آپ, وہ ایک نسبتاً بڑا کلاس روم تھا اس میں جگہ دے دی. ٹھیک ہے. اچھا اب ہم نے پلے شروع کیا تو تھوڑی دیر میں ہی نا ماحول بالکل بدلنا شروع ہو گیا, کیونکہ ایک سنجیدہ پلے تھا اور ایشوز تھے, اور ایشوز وہ تھے جو آپ روزمرہ زندگی میں فیس کرتے ہیں. تو وہ پلے ختم ہونے تک صورتحال اتنی بدل چکی تھی کہ ان کے وہ ٹیچرز جو پہلے ہمیں گھسنے نہیں دے رہے تھے وہ مجھے آ کے کہہ رہے ہیں بات سنیں. میں نے کہا آپ اسے تھوڑا اور کھینچ سکتے ہیں, وی سی صاحب آ رہے ہیں. تو اب خبر وی سی صاحب تک پہنچ گئی, اور مجھے یہ پتا ہے کہ جنہوں نے ہمیں ریکمینڈ کیا تھا وہاں پہ بھیجا تھا وہاں پرفارم کرنے کے لیے, ان کو یہ ریکویسٹ گئی کہ یہ پلے ہمارے ہر ڈپارٹمنٹ کو دکھائیں ایک دفعہ. نہیں سو اگر ان کے 10 ڈپارٹمنٹ ہیں تو وہ چاہ رہے ہیں کہ ہر ڈپارٹمنٹ میں ایک الگ الگ پرفارمنس ہو. تو مطلب کیا ہوا اس کا کہ انہیں اندازہ ہی نہیں ہے کہ وہ جو امپریشن تھیٹر کا بنا ہوا ہے نا سوسائٹی میں کہ یہ تو ولگر ہوتا ہے, یہ تو گندا ہوتا ہے, اس میں تو ماں بہن کی گالی ہوتی ہے, وہ امپریشن ہمیں بھی بہت ہٹ کرتا ہے کہ جب ہم جاتے ہیں تو لوگ ہمیں پہلے اس اینگل سے, اس آنکھ سے دیکھتے ہیں, جج کرتے ہیں. سیم ڈے ہم نے اس کے بعد اسلامیہ یونیورسٹی پشاور میں جا کے کیا, وہاں ہمارے ساتھ یہی ہوا. ہمیں خود کرسیاں لگانی پڑی اس جگہ پہ جہاں پہ ہم نے پرفارمنس کرنی تھی, لوگوں کو کھینچ کے, لوگ وہ دور دور بیٹھے ہوئے قریب نہیں آ رہے. جب ڈرامہ شروع ہوا تو 5 منٹ کے بعد آہستہ آہستہ, اور جب ڈرامہ ختم ہوا تو وہاں کو 250 لوگ بیٹھے ہوئے تھے. اور ڈرامے کے بعد ہم عام طور پہ, چونکہ یہ جو ایشوز بیسڈ ڈرامے ہوتے ہیں ان میں ہم عام طور پہ ڈرامے کے بعد لوگوں کے ساتھ ایک انٹریکشن کرتے ہیں. ٹھیک ہے, کہ ان کو ڈرامہ کیسا لگا, ایشو کے بارے میں ان کی فیلنگس کیا ہیں, کیا سیکھا کیا نہیں سیکھا, اس طرح کی گفتگو ہوتی ہے. وہ میرا خیال ہے کہ 45 منٹ وہ گفتگو چلی. تو یہ جگہ جگہ ہو رہا ہے کہ جہاں شروع میں لوگ آپ کو ہاتھ ملانے کو تیار نہیں ہیں, وہ اس کے بعد ان کا رویہ یہ ہو جاتا ہے کہ وہ آپ کے ساتھ بیٹھ کے آپ کی جان چھوڑنے کو تیار نہیں. سمجھ آتا. بالکل صحیح. چلیں یہاں پہ ایک بریک لے لیتے ہیں اور بریک کے بعد پھر ملتے ہیں. اور مل کے گنگنائے ہیں گمشدہ جو خوشیاں.